बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सलमा नाज है और मेरी और आपकी मुलाकात होती रहती है इस चैनल के जरिए, कभी सेल्फ हेल्प वीडियोस के जरिए तो कभी इंग्लिश लेसन्स के जरिए। लेकिन आज का जो एपिसोड है ये एक इम्पोर्टेंट एपिसोड है और इसमें हम बात कर रहे हैं 14 अगस्त की खुशियों के बारे में, कुछ वादों के बारे में। और जैसा कि आप जानते हैं कि 14 अगस्त 1947 को हमारा ये प्यारा वतन मारिज़ वजूद में आया और तब से लेकर अब तक हम इस वतन की खुशियों के साथ जी रहे हैं और सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं। हर एक के मनाने का अलग एक स्टाइल होता है, लेकिन आज मैं आपके साथ ये खुशियां मनाऊंगी कुछ वादों के साथ। और अपनी वतन के चूंकि 14 अगस्त है लिहाजा हम 14 वादों की बातें करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बताती चलूं कि अगर हम अल्लाह का शुक्र अदा करें तो वो अल्लाह के फजल का है कि अल्लाह ने हमें ये वतन से नवाजा। और अगर हम अपने बड़ों का शुक्रिया अदा करें तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इन अनथक मेहनत के बाद हमें ये प्यारा सा गिफ्ट मिला, हमें ये प्यारा सा वतन मिला। और अगर हम दीगर रहनुमाओं के साथ साथ हम अपने बड़ों की, बुजुर्गों की बात करें तो उनकी कुर्बानी के बाद ये प्यारा वतन मारिज़ वजूद में आया। लिहाजा हमारा कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम अपने वतन के लिए हर पल जिए, हर पल अपने वतन के लिए सोचें और आगे बढ़ने की कोशिश करें। यहाँ हम कुछ वादों की बात करते हैं, कुछ आदत बदलने की, कुछ आदत अपनाने की और कामयाबी से हमकिनार होने की। तो आओ अहद करें। सबसे पहले हम अहद करेंगे कि एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश करेंगे और अच्छे इंसान बनने के लिए रोजाना की बुनियाद पर हम जरूर कोई एक काम अच्छा करेंगे। और अगर वो एक काम जो है दूसरों की मदद है किसी भी तरह से, या फिर जमीन पर कोई गिरा हुआ कागज या कोई कचरा हम देख के उसको उठा के ट्रैश बिन में डालें, तो इतने छोटे छोटे काम ही क्यों ना हो, अगर हम इन कामों को मद्देनजर रखें। ये मत सोचें कि ये छोटा काम है तो इससे मैं क्या इनकलाब लेके आ सकता हूँ या लेके आ सकती हूँ, बल्कि आपको ये सोचना चाहिए कि कितनी देखने वाली आंखें होंगी कि अगर आपके इस एक अच्छे काम को देखें तो फौरन वो आपकी पैरवी करे, आपसे इंस्पायर होके वही काम करे, तो ऑफ कोर्स आपको कितना फायदा हुआ, कामयाबी मुबारक। दूसरे पॉइंट पे मैं बात करूंगी कि बहैसियत वालिदैन हम रोल मॉडल बनेंगे और रोल मॉडल बनने के लिए हमें चाहिए कि हम अपनी जिंदगी के अच्छे उसूल बनाएं, उन उसूलों पर चले। लिहाजा हमें कभी भी जरूरत नहीं पड़ेगी कि हम अपने बच्चों को कहें कि ये करें और ये ना करें। बहैसियत तालिब इल्म हम अपने उस्ताद की कदर करेंगे और अपने उस्ताद की कदर के साथ साथ अपने किताब से मोहब्बत करेंगे और इसमें जो मौजूद असबाक हैं उसकी प्रैक्टिस करेंगे और उससे कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। और याद रखिएगा कि इल्म के साथ साथ हमने आजी को भी सीखना है, हमने किरदार साजी पर भी काम करना है और हमने अपनी तरबियत पर भी काम करना है, क्योंकि अगर ये चीजें होंगी तो सोने पे सुहागा हमारी तालीम को 4 चांद लग जाते हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं कि अगर हम एक तालिब इल्म उस्ताद की इज्जत करते हैं तो यहाँ पर बहैसियत उस्ताद हमें क्या करना चाहिए। बहैसियत उस्ताद हम ये वादा करते हैं कि हम अपने बच्चों में कोई तफरीक नहीं करेंगे। हमारे क्लासरूम में तमाम बच्चे हमारे लिए इम्पोर्टेंट हैं और लिहाजा हम उनकी जबरदस्त तरीके से किरदार साजी करेंगे और उनके जज्बात, एहसासात और मोहब्बत का ख्याल रखेंगे। बहैसियत औलाद हम ये वादा करते हैं और करेंगे कि हम अपने वालिदैन की बहुत कदर करेंगे, क्योंकि यही वालिदैन हमें जवान करते करते खुद बूढ़े हो जाते हैं। लिहाजा हमने अपने वालिदैन के साथ मोहब्बत से और नेक बर्ताव से पेश आना है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कि रोजाना की बुनियाद पर सोने से पहले हम अपना मुहासिबा करेंगे कि क्या हमने अच्छा किया, क्या हमने बुरा किया, क्योंकि ये जो मुहासिबा है ये आपको बताएगा कि हमारे एक्शंस क्या है और हमारे रिजल्ट्स क्या है। आगे हम बढ़ते हैं और इसमें भी मैं कहूंगी कि बहैसियत इंसान हम एक दूसरे की बुराई नहीं करेंगे। जो जिस ग्रुप में मौजूद ना हो, जो जहां पर मौजूद ना हो, तो
ان کے حوالے سے ہم کوئی ذکر نہیں کریں گے تاکہ ان کی برائی کو ہم کاؤنٹ کرتے کرتے اپنا قیمتی ٹائم خراب نہ کریں اور اپنی نیت خراب نہیں کریں، کیونکہ دوسروں کی برائی کرنے کا سب سے بڑا نقصان ہمارا اپنا ہوتا ہے کہ ہم اپنے ٹائم کو گنوا بیٹھتے ہیں اور اپنی نیت کو خراب کر دیتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں اپنے ایموشنز اور فیلنگز کو بھی ڈسٹرب کر دیتے ہیں۔ لہٰذا ہم یہ وعدہ کریں گے کہ ہم دوسروں کی برائی نہیں کریں گے۔ اگر دیکھا جائے تو ایک بہت بڑا المیہ بن چکا ہے معاشرے کا دوسروں پر تنقید کرنا، لہٰذا ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم دوسروں پر تنقید نہیں کریں گے۔ اگر وہ غیر حاضر ہوں تو ان کی برائی نہیں کریں گے، اور اگر وہ سامنے موجود ہو تو تنقید برائے تنقید نہیں کریں گے، کیونکہ یہ خوشگوار تعلقات کو کاٹ دیتا ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر آپ جانتے ہیں کہ ہر ایک نے اپنی اپنی ویلیو سیٹ کی ہوئی ہیں، لہٰذا ہم روزانہ کی بنیاد پر کچھ ویلیوز کو بہت زیادہ جج کریں گے اور انالائز کریں گے کہ آیا ہم ان ویلیوز پر چل رہے ہیں کہ نہیں، جس میں دوسروں کی محبت اور احترام اور دوسروں کے لیے خیر خواہی کے جذبات، کیونکہ جب تک ہمارے پاس دوسروں کی محبت اور احترام کے جذبات نہیں ہوں گے تو یہ چیزیں ہمارے پاس پلٹ کے کبھی نہیں آئیں گی، لہذا ہم دوسروں کو محبت دینے والے بنیں گے اور اپنے معاشی، جسمانی، روحانی اور ذہنی پہلوؤں پر کام کریں گے، کیونکہ اگر ہم اپنے آپ سے محبت کریں گے تو لوگ بھی ہم سے محبت کریں گے، اور اگر ہم جسمانی، ذہنی اور جذباتی صحت کی پرواہ کریں گے اور اس کا خیال رکھیں گے تو ہم انٹرنلی اور ایکسٹرنلی دونوں طور پر، بیرونی اور اندرونی دونوں طور پر مضبوط ہوں گے، اور جب ہم مضبوط ہوں گے تو پھر ہم اپنے وطن کے بھی کام آئیں گے، دوسروں کے بھی کام آئیں گے اور اپنے بھی کام آئیں گے، کیونکہ یہ ہمارے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے دوست احباب کے کام آئیں۔ پھر اس کے بعد ہم ایک الگ پرومس کریں گے، اور وہ یہ ہے کہ ہم سستی سے نکل کر ہم چستی کی طرف جائیں گے، اور یہ نہیں کہیں گے کہ جابز نہیں ہیں، بلکہ 14 اگست 2020 سے لے کر 14 اگست 2021 تک ہم اپنے آپ کو ان پرومسز میں اور اپنے اس میں کام میں اتنا اسکلفل بنائیں گے خود کو کہ جاب ہو یا اپرچونٹیز ہو ہمارے پاس خود چل کر آئیں۔ اور فائنلی 14 پر ہم جائیں گے کہ آج کے دن ہم ایک پودا لگائیں گے ایک اچھی نیت کے ساتھ۔ ایک تو یہ ہے کہ اپنے سرزمین کو ہم سرسبز و شاداب رکھیں گے، اور دوسرا یہ ہے اس انٹینشن کے ساتھ کہ جب پودا بڑا ہو کے درخت بنتا ہے تو وہ درخت جو ہے دوسروں کو سایہ دیتا ہے، لہٰذا ہم بھی بڑے ہو کے نہ صرف جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے جائیں، چاہے اپنے پوسٹ میں، اپنے ڈیزگنیشن میں یا پھر اپنے کاموں میں، تو ہم دوسروں کا خیال رکھیں گے، دوسروں کو نہیں بھولیں گے، دوسروں کے لیے سیلف لیس رہیں گے، ایثار کے جذبات رکھیں گے۔ ان 14 پرومسز کے ساتھ آپ نے بھی کیے، میں نے بھی کیے، اور میں آج بھی وعدہ کرتی ہوں کہ اپنے وطن کے ساتھ ایمانداری اور اپنے آپ کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ پیش آئیں گے، اپنی زندگی کی 100% رسپانسبلٹی لیں گے، ذمہ داری لیں گے، اور کبھی بھی اپنے وطن کو مایوس ہونے نہیں دیں گے۔ اگر اللہ نے یہ دیا ہے تو اس کا خیال رکھنا، اپنا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے، اور خوشیاں منانا ہمارا حق ہے، لہٰذا اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور آپ سے اجازت چاہوں گی وطن کے لیے یہ کلمات پڑھتے ہوئے کہ خدا کرے کہ میری ارض پاک پر اترے، خدا کرے کہ میری ارض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ Stay tuned. See you very soon. Allah Hafiz, my dear. Pakistan, Zindabad.